शहजाद चौधरी साहब, थैंक यू सो मच. एक तो अच्छी बात है आप स्टूडियो में आज मौजूद हैं, आप लाहौर में थे. नाज़रीन के लिए भी कि आपने अपनी एक किताब भी लिखी अपने उन तजर्बात के ऊपर, जो कि बहुत ज़रूरी भी थी कि सबके सामने आए. मार्का हक पाकिस्तान सेलिब्रेट कर रहा है, अवाम को वो लम्हे अभी भी याद आते हैं तो आप एकदम से चार्ज हो जाते हो. जज्बा हुब्बुल वतनी के साथ ताकत का तवाज़ुन बदला है. क्या कहूँ कि एक स्ट्रेट एंड शार्प डिसीजन कि हम रिएक्ट करेंगे, ये सिर्फ एक फैसले की बात थी, और क्या फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं जो ये 72 घंटे में पाकिस्तान को बदल गए? आयशा, डिटरेंस जो होती है ना, डिटरेंस का कुछ अज्जा होते हैं. एक अज्जा, एक जुज़ उसका ये होता है कि आपकी काबिलियत है कि आप किसी को डिटर कर सकें, रोक सकें उसके हमले से, उसको सोचने पे मजबूर करें कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या अपने आपके मुल्क के ख़िलाफ़ कोई एग्रेसिव कदम ना उठाए. तो ये डिटरेंस का पहला उसूल है. तो कैपेसिटी और कैपेबिलिटी जो आपकी होती है. दूसरी बात, उस कैपेसिटी कैपेबिलिटी में बहुत सारी चीज़ें जाती हैं, आगे जाके हम बात कर लेंगे, लेकिन पहली बात तो ये होगी. दूसरी बात ये है कि उसके बाद क्या उसको अप्लाई करना, उसको आपने इन एक्शन लेके आना. आपके पास कैपेसिटी कैपेबिलिटी है, लेकिन क्या वो हिम्मत और हौसला भी है कि उसको इतने बड़े दुश्मन के सामने आप उसको अप्लाई कर सकें. ये दूसरी चीज़ होती है, उसमें फ़ैसला साजी आ जाती है. उसके अंदर ये आ जाता है कि क्या आप जो करने जा रहे हैं, आपके पास जो आपके अहदाफ हैं वो आइडेंटिफाइड हैं. यानी एक तो होता है ना कि आप जंग में कूद जाते हैं, जिस तरीके से कि आजकल ट्रंप को बुरा भला कहा जाता है कि वो कैसी जंग में कूद गया बग़ैर क्लियर अहदाफ के. लेकिन यहाँ पर जब पिछले साल मार्का हक हुआ तो उसके अंदर पाकिस्तान की जो लीडरशिप थी बड़े क्लियर अहदाफ के साथ गई. और वो अहदाफ क्या थे? अहदाफ ये थे कि दुश्मन को ये बताना है कि पाकिस्तान पे हमला जो है वो किसी सूरत भी कबूल नहीं किया जाएगा. पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किसी किस्म का जारहाना कदम हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे और उसका जवाब देंगे. और जवाब क्या दिया? वो ऐसा जवाब दिया जो कि आपकी तमाम स्किल, आपकी कैपेसिटी कैपेबिलिटी, यानी आपके हथियार, आपकी ट्रेनिंग, आपकी स्किल लेवल और फिर तमाम बाकी जो लवाजमात थे उनको मरबूत तरीके से जब आपने इकट्ठा करके उसको अप्लाई किया तो दुश्मन के लिए एक परेशानी का सबब बन गया, एक हैरानी का सबब बन गया. तो वो कैपेसिटी और कैपेबिलिटी जो आपके पास, बहुत सारे मुल्कों के पास, अमेरिका के पास हमसे बहुत ज़्यादा है, लेकिन उस लम्हे में उन तमाम चीज़ों को मरबूत करना एक ऐसे जवाब के अंदर के उसका जो मल्टीप्लाइड इफेक्ट है, यानी वो एक और एक दो नहीं, एक और एक 11 की चोट लगे दुश्मन को. मेरा हाल है ये कमाल था उस लम्हे में पाकिस्तान का. और तीसरी बात मुझे कहने दीजिएगा, जो तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात थी, जब वो अहदाफ हासिल कर लिए, यानी आपको ये अंदाज़ा होगा कि पहले दिन तो चलें रफ़ाल गिरे, उनके जहाज़ गिरे और बहुत हमने कामयाबी से जवाब दिया. फिर उन्होंने एक और हमले की कोशिश की हम पे, जो कि 9 तारीख की रात को उन्होंने किया. उसके बाद पर हम पे जोर आया कि इसको बंद कर दिया जाए, अब आप लोग जंग बंदी पे आए. हमने कहा नहीं, जब तक इसका जवाब नहीं जाएगा उस वक्त तक जंग बंदी नहीं होगी. वो जवाब जो गया वो ऐसा जवाब था, अहदाफ ऐसे थे कि वो दुश्मन को हिला के रख दिया उन्होंने. उन अहदाफ में क्या था? ब्राह्मोस, जो कि उनका सुपर मिसाइल था, उसके जो ठिकाने थे, उसका जो स्टोरेज थी, उसको तबाह किया गया कम से कम 2 जगह के ऊपर. S-400 जिसके ऊपर वो बहुत ज़्यादा फ़ख्र करता था कि उसको कोई जारहाना कदम नहीं उठा सकता उसकी एयर स्पेस के अंदर, उन कम से कम 2 S-400 को न्यूट्रलाइज़ किया गया पाकिस्तान के जहाज़ों के साथ. तो जब आपको ये जवाब दिया आपने और उनको इस तरीके से ख़त्म किया, मेरा ख्याल है पैगाम बड़ा वाज़ेह था. उसके बाद फिर मैं आपको शेयर कर सकता हूँ आज कि वो दुनिया की जो कौमें थीं या उनकी लीडरशिप जो थी, वो पाकिस्तान से ये कह रही थी कि खुदारा अब बस करें, खुदारा अब बस करें. और कहाँ पे बस करेंगे? और मैं एयर चीफ को आज रिकग्नाइज़ करना चाहता हूँ इस चीज़ के अंदर कि उसने कहा, उसने अपनी लीडरशिप को बोला कि थोड़ा सा सब्र, नहीं थोड़ा सा ज़रा मुझे टाइम दे दो, थोड़ा सा बस ये ख़त्म हुआ. और वो घंटे 2 और 9-10 की रात, 9-10 की रात 2 घंटे और खींच गए. और जो 9 और 10 की रात के 2 घंटे और थे ना, उन्होंने वो पैगाम दिया जो कि हिंदुस्तान याद रखेगा और मजबूर करेगा कि आइंदा डिटरेंस को डिटरेंस के तौर पे कबूल किया जाएगा और ऐसा कदम नहीं उठाया जाएगा कि पाकिस्तान को एक मिडलिंग नेशन देखते हुए कोई इसके साथ कोई इस किस्म का टाकरा करने की कोशिश करे. तो मेरा ख्याल है कि वो जो तमाम पैगाम अपने विजन लेके चला था ना इंडिया अपने तौर पे, अपने बड़ाई का, अपने जोम का, वो सब का सब जो था न्यूट्रलाइज होकर रह गया. तो ये कौमें जब फैसले करती हैं तो इस तरीके से क्लियर अहदाफ के साथ हासिल किया बैक. ये गुड बॉयज़, ठीक है, हम जंग चाहते हैं लेकिन आइंदा बिहेव करें. मगर शहजाद साहब, आपकी गुफ्तगू से 2-3 छोटी-छोटी बातें जहन में आती हैं. एक तो ये डिसाइड करना कि बड़ा दुश्मन है, हमने किस हद तक जाना है, ये किस लेवल पर डिसाइड किया जाता है कि हम कितनी ज़ोर से या किस हद तक की लगाएंगे. एक हमने जवाब दिया था 6-7 की रात, तो हमने अपना दिफा किया था कि हमने उनको अपनी ज़मीन पर नहीं पहुँचने दिया, उनके घर में उनको
ریئیکٹ کیا, صرف کوئی حملہ نہیں تھا. مگر اس وقت جتنا بڑا ہم نے نقصان کر دیا تھا, کیا جو 9/10 کی رات ہوا وہ بھی جواب دینا ضروری تھا؟ جو ابھی آپ ایئر چیف کی بات کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں, وہ کس حد تک جانا ہے؟ یہ فیصلہ دشمن کو دیکھ کر کیا جاتا ہے, اس کے سائز کو, اس کی کیپیبلٹی کو, یا اپنا آپ بتانے اور جتانے کے لیے کہ ہمارا سائز یہ ہے؟ دیکھیے ابھی ہم جب ایران اور امریکہ کی جنگ کی بات, کیونکہ یہ ریسنٹ میں بھی چل رہی ہے معاملہ, اس کے اندر ہم بہت بات کر چکے ہیں اپنے پروگرام کے اندر بھی, اور ویسے بھی بات بہت ہوتی ہے, بارہا ذکر ہوا ہمارے پروگرام میں بھی اور ویسے بھی, کہ ہر جنگ کے اندر کچھ فیزز ہوتے ہیں, کچھ ایسے لمحات ہوتے ہیں جب کہ آپ کو بڑے کرٹیکل فیصلے کرنے پڑتے ہیں. جب وہ آپ مومنٹ مس کر دیتے ہیں, وہ لمحے مس کر دیتے ہیں اور وہ فیصلہ نہیں کرتے, جو کہ غالباً آپ کی اپنی بڑائی کے لیے بہتر ہوتا ہے, دنیا کے لیے بہتر ہوتا ہے, اس جنگ کو کلوز کرنے کے لیے بہتر ہوتا ہے, تو پھر آپ نہیں کرتے وہ فیصلہ, تو پھر آپ ایک اور جنگ میں الجھے چلے جاتے ہیں. اور جب الجھے چلے جاتے ہیں تو آپ کے ہاتھ سے چیزیں, جتنا کسی چیز کو لمبا کریں گے اتنی وہ چیز اور آپ کے ہاتھ سے جاتی رہے گی اور کسی اور کے ہاتھ میں سیڈ ہوتی رہے گی. تو آج امریکہ اور ایران دو مختلف لیول کی طاقتیں ہوتے ہوئے ایک ہی لیول پہ گفتگو کر رہے ہیں. اس لیے امریکہ کی غلطیاں وہ تھیں جو کہ اس نے کی, اور پاکستان نے اور انڈیا میں جب یہ معاملہ ہوا تو واضح طور پر جب آپ نے پوچھا کون یہ فیصلے کرتا ہے, یہ فیصلے ظاہر ہے کہ کمبائنڈ لیڈرشپ کے تھرو ہوتے ہیں. لیڈرشپ تینوں چاروں جگہوں کی, نیوی, ایئر فورس, آرمی اور پرائم منسٹر, یہ مل کے فیصلہ کرتے ہیں کہ کس حد تک جانا ہے, کہاں تک جانا ہے. آپ کو یاد ہوگا 2019 کے اندر جب ہم اسی طریقے کی جب وہ اس کی تھی سوئفٹ ریٹارٹ کا جو جواب, سوئفٹ ریٹارٹ, جب وہ ابھینندن صاحب کو جب ہم نے ویلکم کیا تھا, تو اس وقت خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ کم از کم 5 سے 7 جہاز اور گر سکتے تھے پاکستان کی طرف سے. اچھا, تو اگر یہ ایسے مارجن دیا تھا, نہیں تو انہوں نے مارجن دیا, انہوں نے کہا کہ ہم اس لیول تک نہیں بڑھانا چاہتے, ہم ایک پہ بہت ہے, اور وہ ایئر چیف کا فیصلہ تھا. ایئر چیف نے کہا بس ایک بہت ہے, اور وہ ایک کر کے, اور یہ فیصلہ جواب چلا گیا. اس کا پھر جو کمپلیشن تھی وہ 2025 میں ہوئی. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ایک ایسی جو کیپیسٹی, کیپیبلٹی, ایسی ملٹری, ایسی ایئر فورس جو کہ اپنے ہدف کے طور پہ اپنی اسکل لیول, دیکھیے بہت بات کی جاتی ہے کہ آئی ہوپ میں زیادہ ٹائم نہیں لے رہا آپ کا, بہت بات کی جاتی ہے کہ ہم جذبہ تو اپنے طور پہ, جذبہ کیا ہے؟ جذبہ ہے کہ میں اپنے کام کو مکمل طور پر پرفیکشن میں کروں گا, یہ جذبہ ہے. تو جب میں ہوا میں جاؤں گا تو میں اپنا کام مکمل کروں گا, ایٹ دا پیرل آف مائی لائف, میری زندگی چلی جائے لیکن وہ کام کروں گا. تو وہ جذبہ ایک پروفیشنلزم کا جذبہ ہوتا ہے, وہ جذبہ اپنے کام کو مکمل کرنے کا جذبہ ہوتا ہے. وہ جب آپ کو لے کے اس کے نتائج ایسے ہوتے ہیں جن کو کہ پھر میں اور آپ بیٹھ کے سیلیبریٹ کریں. درست ہو گیا. زیغم صاحب آپ کی جانب آؤں, جب ہم مارکہ حق کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں 1 سال بعد, یہ بھی شہزاد صاحب نے بات کی جس میں کیلکولیشن, ٹائمنگ, یا ایک کوارڈینیٹڈ ایفرٹ کے سب کچھ کوارڈینیٹ کر کے مربوط انداز میں ایکٹ کیا گیا. آپ کے خیال میں عسکری قوت تو ہے پاکستان کے پاس اور پہلے سے موجود ہے, سفارتی حکمت, صبر, بصیرت کا امتزاج, یہ کیا تمام چیزیں نظر آتی ہیں؟ اگر یہ سب انٹرنلی تھی تو ایکسٹرنلی کون سے ایسے فیکٹرز ہیں جنہوں نے اس فتح کو کہیں زیادہ بڑا بنا دیا؟ مجھے اجازت دیجیے گا کہ میں تھوڑا سا ایک سٹیپ بیک کر کے جو گفتگو, بہت زبردست گفتگو چودھری صاحب نے کی ہے, اس کو تھوڑا سا ایڈ کر سکوں. دیکھیے جو کچھ ہوا اس کے پیچھے دہائیوں کی محنت اور کوشش تھی اور انسٹیٹیوشن بلڈنگ تھی, اور ظاہر ہے اس تمام سفر کا ایک لیڈر کے طور پر چودھری صاحب اس کا حصہ تھے, اور بہت کچھ ہمیں بتاتے رہتے ہیں اور ہم سنتے رہتے ہیں, اور ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ کس طریقے کے بریلینٹ لوگ اس ایفرٹ میں شامل تھے جس کا اظہار ایک رات میں ہوا. دیکھیں وہ اظہار تھا اس بات کا جس کے پیچھے دہائیوں کی محنت تھی. اداروں کو بلڈ کیا گیا, لیڈرشپ کو بلڈ کیا گیا, سسٹمز کو بلڈ کیا گیا,